आज हम इस वीडियो में जानेंगे जन्नत में जो पहला खाना तुम खाओगे, वो फरिश्ते जो तुमसे मुलाकात करेंगे जब तुम जन्नत में दाखिल होंगे, जन्नत में तुम्हारी शक्ल सूरत क्या होगी और कैसे दुनिया में रहकर जन्नत में महल और घर बनाओगे, जन्नत में तुम्हारी फैमिली, तुम्हारे दोस्त, और जब तुम अपने दुश्मनों को जन्नत में देखोगे, और जन्नत के बाजार, जन्नत में हम किस लैंग्वेज में बात करेंगे, और सहाबा रदियल्लाहु तआला अन्हुमा के साथ बैठना, साउंड्स ऑफ जन्नत, जन्नत की दुआएं, और इन सब नेमतों से भी ऊंचा जब तुम अपने रब को देखोगे, और सबसे आखिर में जन्नत के छुपे हुए तोहफे जो शायद तुम नहीं जानते, और फिर जन्नत में तुम्हारा सबसे बड़ा पछतावा। हम सब ये साथ मिलकर तस्वुर करेंगे और एडवांस्ड एआई विजुअल्स की मदद से इस खूबसूरत मंजर को देखेंगे। शुरू करने से पहले एक छोटी सी याद दिहानी, ऐसी वीडियोस मिस न करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक जरूर कर देना ताकि ये और लोगों तक पहुंचे। वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा दिलचस्प होने वाला है। तो अगर तुम तैयार हो तो चलो शुरू करते हैं। अब सोचो, अल्लाह की रहमत से तुम उनमें से हो जो जन्नत के मुस्तहिक है। वो अजीम दिन आ गया, तुम जन्नत के दरवाजे पर हो, हमेशा का आराम बस कुछ ही कदम दूर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो एक ऐसी जगह पर पहुंचेंगे जो जन्नत के बिल्कुल करीब है। वहाँ एक बहुत बड़ा और शदीद खुशबू वाला दरख्त होगा जिसके नीचे मोमिन बैठेंगे। उस दरख्त के गिर्द दो नदियां बह रही होंगी, एक नदी पीने के लिए और दूसरी नहाने के लिए। मोमिन उस पीने वाली नदी से पिएंगे और नहाने वाली नदी से नहाएंगे। ये नहाना इतना मुकद्दस और पाक होगा कि उनके जिस्म और रूह से सारे गुनाहों की मैल, सारी रूहानी नजासत एकदम साफ हो जाएगी। फिर वो सब के सब ऐसे चमक उठेंगे जैसे कोई नूरानी सूरज हो। उनके चेहरे पर ऐसी रोशनी होगी जो देखकर दिल खुश हो जाएगा। वहाँ बैठे बैठे वो मोमिन जन्नत के दरवाजे और जहन्नुम के दरवाजे को देखेंगे। जन्नत के 8 दरवाजे होंगे और जहन्नुम के 7 दरवाजे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के दरवाजे बहुत खास और अलग अलग है। हर दरवाजा एक नेक अमल के नाम से पुकारा जाएगा। वहाँ बाबू सलाह, नमाज का दरवाजा होगा जिससे वो लोग दाखिल होंगे जो नमाज के बहुत पाबंद और मोहब्बत करने वाले थे। फिर बाबुल जिहाद, जिससे वो शुजा और मुजाहिद दाखिल होंगे जो अल्लाह की राह में जान और माल लगा देते थे। फिर बाबू सदका, जिससे वो सखी और दया दिल लोग जाएंगे जो चुपके चुपके सदका देते थे। और सबसे प्यारा और मुकद्दस दरवाजा बाबू रैयान, प्यास बुझाने वाला दरवाजा। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो रोजा बहुत खूबसूरती से रखते थे, जो भूख प्यास बर्दाश्त करते थे लेकिन कभी शिकवा नहीं करते थे, जो रोजे की हिफाजत करते थे जैसे अपनी जान की हिफाजत करते हैं। ये सुनकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु तआला अन्हु, जो सबसे ज्यादा प्यार और बेकरारी से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को सुनते थे, दिल से पूछ उठते हैं, या रसूल अल्लाह, क्या कोई ऐसा शख्स भी होगा जो सारे दरवाजों से बुलाया जाएगा? रसूलुल्लाह ने मुस्कुराते हुए फरमाया, हाँ अबू बकर, और मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम उनमें से ही हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी उम्मत को भी बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाई और फरमाया, तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो क्योंकि तुम आखिरी उम्मत हो जो आई है, लेकिन तुम सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाले हो। इस हदीस से ये समझ आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सबसे पहले नबी होंगे जो जन्नत में कदम रखेंगे और अपने बहुत बुलंद मकाम की इज्जत में उनकी उम्मत को भी सबसे पहले जन्नत की नेमत नसीब होगी। फिर ये मंजर होगा कि सारी मुस्लिम उम्मत अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे खड़ी होगी। सब इंतजार कर रहे होंगे कि आप पहले कदम रखेंगे और फिर हम सब उस दरवाजे से दाखिल होंगे। हजरत कतादा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ये मंजर इतना अजीम और दिल खुश होगा कि मुस्लिम लोग जन्नत के दरवाजे से अंदर की बे इंतहा नेमतों को देखेंगे। फूल, बागात, नदियां, महल, सब कुछ नजर आएगा और दिल खुशी से झूम उठेगा। हजरत सलमान फारसी रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन जब मोमिन पुले सिरात पर पहुंचेंगे, अल्लाह ताला उन्हें एक पासपोर्ट अता फरमाएगा, एक ऐसा इलाही फरमान जो उनकी हिफाजत और अमन व अमान की जमानत होगा। उस पासपोर्ट पर ये लिखा होगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक अमन नामा है जो अल्लाह कादिर व हाकिम की तरफ से है। फिर उसी फरमान में अल्लाह ताला हुक्म फरमाएंगे, इस बंदे को जन्नत में दाखिल कर दो, उसकी सबसे बुलंदी के साथ, और उसके फल उसके हाथों के करीब कर दो ताकि वो आसानी से उन्हें तोड़ सके। और फिर वो लम्हा आता है जो कुरान पाक में इतनी खूबसूरती से बयान किया गया है, और जब वो उसके करीब पहुंचते हैं तो उसके दरवाजे धीरे धीरे खुलने लगते हैं। जब जन्नत का दरवाजा खुलने लगता है, एक नरम गरम हवा तुम्हारे चेहरे को छूती है, एक ऐसी हवा जो तुमने कभी महसूस नहीं की, और वो महक रूह को छूती है, इतनी खूबसूरत कि तुम बेहोश होने लगते हो।
دنیا کی سب سے مہنگی خوشبو بھی اس کے آگے کچھ بھی نہیں، اور تمہیں ایک خاص حالت دی جاتی ہے جنت کی نعمتوں کو اعلیٰ درجے پر محسوس کرنے کے لیے، اور آخرکار تم جنت میں قدم رکھ دیتے ہو، تم گھر آ گئے ہو۔ قیامت کے دن جب اندھیرا چھا جائے گا اور لوگ صراط پر چلتے وقت اندھیرے میں گمراہ ہونے لگیں گے، تب اللہ تعالیٰ اپنے مومنوں کے نیک عملوں کو ان کے جسم پر نور بنا کر چمکا دے گا۔ یہ نور ان کے چہرے، ہاتھوں، پیروں اور پورے بدن پر چمکے گا جیسے چاندنی رات میں سورج کی روشنی ہو۔ پھر جب وہ جنت میں داخل ہوں گے تو یہ نورانی نشانیاں ان کے جسم پر ہمیشہ کے لیے رہ جائیں گی۔ یہ صرف روشنی نہیں ہوگی بلکہ ایک اور خوبصورت زیور بن جائے گی، ایک ایسا حسن جو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ ہر مومن کے چہرے پر اس کے نیک عملوں کی چمک دکھے گی۔ رسول اللہ نے فرمایا، اہل جنت کو آدم علیہ السلام کی صورت میں اٹھایا جائے گا، 33 سال کی عمر میں، جسم پر بالکل بال نہیں ہوں گے اور ان کی آنکھوں میں سرما لگا ہوا ہوگا۔ جنت میں جنتیوں کی ہائٹ حضرت آدم علیہ السلام جیسی ہوگی، ان کا حسن حضرت یوسف علیہ السلام جیسا ہوگا، ان کی عمر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جوانی جیسی ہوگی، ہمیشہ کے لیے 33 سال کی جوانی، نہ کبھی بڑھاپا، نہ کوئی تھکن، نہ کمی، نہ کوئی بیماری۔ ایک مشہور روایت میں ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال پوچھا، یا رسول اللہ، کیا دنیا کی مومن عورتیں بہتر ہیں یا حور العین جو جنت کی حوریں وہ بہتر ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پیارا اور لاجواب مثال دے کر جواب فرمایا، بلکہ دنیا کی مومن عورتیں حور العین سے بھی بہتر ہیں، بالکل اسی طرح جیسے کپڑے کی باہری لائننگ اس کی اندرونی لائننگ سے زیادہ خوبصورت ہوتی ہے۔ یہ سن کر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل حیران رہ گئی۔ انہوں نے پھر پوچھا، اور یہ بات کس وجہ سے ہے یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار اور نرمی سے فرمایا، یہ اس لیے کہ وہ نماز پڑھتی ہے، روزے رکھتی ہے اور بہت سی اور عبادتیں کرتی ہے جو انہیں اللہ کے یہاں بہت بلند مقام دیتی ہے۔ اس روایت سے ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جنت میں داخل ہونے والی مومن عورتیں صرف بے مثال حسن ہی نہیں پائیں گی بلکہ ان کی عبادتیں، نماز، روزہ، ذکر، دعا، صدقہ، یہ سب ان کے جسم پر ایک ایسا نور چھوڑ جائیں گی جو انہیں اور بھی زیادہ دلکش اور روشن بنا دے گا۔ ان کا حسن اتنا گہرا اور چمکدار ہوگا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر جنت کی کوئی عورت اپنی کلائی صرف آسمان اور زمین کے درمیان دکھا دے تو ساری کائنات اس کے حسن سے حیران رہ جائے گی اور چمک اٹھے گی۔ اگر وہ اپنی پردہ یا لباس دکھا دے تو وہ سورج کی روشنی کو بھی ڈھانپ لے گی، اور اگر وہ اپنا چہرہ ظاہر کر دے تو اس کے حسن کی روشنی ہر چیز کو جو بھی آسمان اور زمین کے درمیان ہے روشن کر دے گی، اور صرف شکل و صورت ہی نہیں بدلے گی، ہمارے جسم کے کام بھی مکمل طور پر الگ ہو جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اہل جنت کھائیں گے اور پیئیں گے، لیکن نہ ان کا ناک بہے گا، نہ وہ پاخانہ کریں گے، نہ انہیں ہاضمہ کرنے کی ضرورت ہوگی، نہ پیشاب کی، نہ مہواری کی تکلیف ہوگی۔ ایک مشہور تابعی حضرت حمید ابن ہلال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جب کوئی شخص جنت میں داخل ہوتا ہے تو اسے اہل جنت کی صورت دی جاتی ہے، جنت کے لباس پہنائے جاتے ہیں، جنت کے زیور سے سجایا جاتا ہے، اور پھر اسے حوریں، خدمتگار اور جنت کے دوسرے سارے مخلوق دکھائی جاتی ہے۔ اتنا سب دیکھ کر وہ اتنا خوش ہو جاتا ہے کہ اگر ممکن ہوتا تو خوشی سے مر ہی جاتا۔ رسول اللہ نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم میں سے ہر ایک شخص اپنے جنت کے گھر کو اس طرح جان لے گا جیسے یہ دنیا میں اپنے گھر کو جانتا تھا، بلکہ اس سے بھی زیادہ بہتر اور صاف طور پر۔ یہ حدیث بہت خوبصورت طریقے سے قرآن کی اس آیت کی تشریح کرتی ہے، اور انہیں جنت میں داخل کریں گے جبکہ وہ اسے پہچان چکے ہوں گے۔ اس آیت کے بارے میں بڑے تابعی حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انہیں جنت کی اتنی واضح اور پیاری تصویر بیان کر دی ہے کہ جب وہ وہاں داخل ہوں گے تو بس اس بیان اور وصف کی وجہ سے ہی اسے پہچان لیں گے، جیسے کوئی اپنے گھر کو بہت دور سے دیکھ کر بھی کہتے یہ تو میرا ہی گھر ہے، اور پھر اس کے ساتھ ہی اس کے اہل خاندان بھی مل جائیں گے، وہ سب جو دنیا میں اس کے دل کے قریب تھے، ان کی بیوی، بچے، والدین، بھائی بہن جو ایمان کے ساتھ جنت میں داخل ہوئے ہوں گے، وہ سب خوشی سے اس کا انتظار کر رہے ہوں گے، چہرے پر مسکراہٹ کے ساتھ، آنکھوں میں آنسوؤں کی چمک، اور گلے مل کر کہیں گے، الحمدللہ ہم سب یہاں ایک ساتھ ہیں۔ جنت میں بات چیت کی زبان کون سی ہوگی؟ یہ سوال بہت دلچسپ ہے، اور اس بارے میں کچھ روایتیں آئی ہیں جو کہتی ہیں کہ اہل جنت ایک دوسرے سے عربی زبان میں بات کریں گے، وہی زبان جو قرآن کی زبان ہے، جو رسول اللہ کی زبان تھی، مگر حدیث کے بڑے علماء نے ان روایتوں کو ضعیف قرار دیا ہے۔ کچھ اور محققین کا کہنا ہے کہ یہ روایتیں مل کر اتنی طاقت رکھتی ہیں کہ ان پر دلیل قائم کی جا سکتی ہے، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تو
हर चीज पर कादिर है। वो चाहे तो एक पल में हर मोमिन को अरबी इतनी राहत और खूबसूरती से बोलने की कुव्वत दे दे कि ना कोई मुश्किल लगे और ना कोई रुकावट। जिंदगी के सबसे बड़े खुशियों के लम्हों, चाहे वो शादी हो, औलाद की पैदाइश हो, कोई बड़ी कामयाबी हो या कोई खुशी का दिन हो, अगर अपने खानदान के लोग साथ ना हो तो वो खुशी अधूरी सी लगती है। और ये एहसास जन्नत में भी बिल्कुल वैसा ही होगा। इसी खूबसूरत हकीकत की तरफ कुरान पाक में इशारा किया गया है। जन्नत अदन जिनमें वो दाखिल होंगे और उनके साथ उनके वालिदैन, उनकी बीवियां और उनकी औलाद से जो नेक है। आमतौर पर हर बंदे के अमल अलग अलग होते हैं, किसी के ज्यादा नेक अमल होते हैं, किसी के कम होते हैं। इस वजह से जन्नत में दर्जात भी अलग अलग होते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने मोमिनों के लिए यह खास रहमत फरमा दी कि अगर औलाद के अमल कम हो तो उन्हें माँ बाप के बुलंद दर्जे पर उठा लिया जाएगा। जन्नत में हर शख्स के साथ एक शौहर या बीवी होगा, चाहे दुनिया में वो कभी शादी ना की हो। जन्नत में कोई भी अकेला नहीं रहेगा। रसूलुल्लाह ने साफ फरमाया, जन्नत में कोई शख्स तन्हा नहीं होगा। और कुरान पाक में अल्लाह ताला खुद ये हुक्म फरमाते हैं, तुम और तुम्हारे अज़वाज खुशी मनाते हुए जन्नत में दाखिल हो जाओ। जन्नत में वो रिश्ते जो दुनिया में तूफान और तकलीफों से गुजरे थे, वो सब कुछ बदल जाएगा एक ऐसे अंदाज में जो दिल को सुकून से भर देगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स जन्नत में दाखिल होता है तो उसके सारे गम, फिक्रें, परेशानियां और दिल के दर्द एकदम खत्म हो जाते हैं, बिल्कुल जैसे कि वो कभी थे ही नहीं। इसी तरह जो बीवी शौहर के दरमियान दुनिया में झगड़े, नाराजगियां, गलतियां, शिकवा या कोई भी तकलीफ थी, वो सब यादें, वो सारी तकलीफें बिल्कुल मिटा दी जाएगी और बदले में उनके दरमियान मोहब्बत और इत्मीनान इतना बढ़ जाएगा कि हर लम्हा सिर्फ प्यार, सिर्फ गुर्बत और सिर्फ सुकून होगा।